बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समरीन अकमल। वेलकम करती हूँ आपको दहली के जायके में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो वैसे तो मैंने आप लोगों के साथ बहुत सारे कीमों की रेसिपी तरह तरह की शेयर की है। वाइट कीमे की, स्टू कीमे की और दहली स्टाइल के खड़े मसालों कीमे की। लेकिन आज जो मैं आपके साथ बड़ी ज़बरदस्ती रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, ये हाईवे स्टाइल की कीमे की रेसिपी। आप जब इस रेसिपी में कह रही हूँ बनाएंगे ना, तो आपका दिल भी खुश हो जाएगा और आपकी तारीफ़ें भी होंगी, आपकी वाह वाह भी होगी। बहुत ही कमाल की रेसिपी है और ये कीमा तो बनाना मैं कहती हूँ बेहद आसान है। तो चले देख लेते हैं कि हमने हाईवे स्टाइल के कीमे को कैसे बनाया है। तो लेकिन इसके लिए सबसे पहले आप लोगों ने रेसिपी को लाइक करना है, दहली के जायके को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल के बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा। इससे मेरी हर नहीं आने वाली इसी तरह की यमी यमी टेस्टी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। रेसिपी को अपने फ्रेंड फैमिली में लाजमी शेयर भी किया करें। आप सबका बेहद शुक्रिया। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक पैन ले लिया। पैन में मैंने 3 अदद सुर्ख लाल कलर के टमाटर शामिल कर दिए हैं और साथ में ही मैंने इसमें पानी इतना शामिल किया कि टमाटर इसमें अच्छे से डूब जाए यानी डिप हो जाए। कवर लगा के रख दूँगी। फ्लेम मैंने ऑन कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर क्या करना है, टमाटर को सॉफ्ट होने तक यहाँ पर टमाटर को बॉयल कर लेना है। अच्छा जी, यहाँ पर दूसरे पैन में मैंने क्या किया, यहाँ पर मैंने बीफ का कीमा ले लिया जो कि वज़न में तकरीबन ये 300 साढ़े 300 ग्राम के आसपास बीफ का कीमा है। और इस कीमे की मैं आपको ख़ास बात बताऊँ कि आपने इस कीमे में जो लेना है, ये आपने जो है हाथ का कीमा कुटवा के लेना है। यानी ना तो आपने एक दफ़ा की मशीन का निकलवाना है, ना 2 दफ़ा की, बल्कि इसको हाथ से कुटवाना है इस कीमे को, जब भी इस कीमे का टेस्ट जो है आपको आएगा। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने क्या किया, कीमा ले लिया है। कीमा मैंने पैन में शामिल कर लिया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी, आधा गिलास मैंने यहाँ पर पानी का शामिल कर दूँगी। इससे ज़्यादा पानी शामिल नहीं करेंगे हम, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर कीमा भी अपना पानी रिलीज़ करेगा। इसलिए यहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ आधा गिलास पानी शामिल किया है। यहाँ पर मैंने आप देख रहे हो 1/4 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दिया है। साथ में यहाँ पर मैंने जो है 1/2 टीस्पून से भी कम मैंने जो यहाँ पर नमक शामिल कर दिया है। अब नमक लहसुन को पानी में कीमे में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कवर लगा के रख दूँगी मैं यहाँ पर। कीमे को अच्छा हमने यहाँ पर फुल गला लेना है, पूरा फुल डन बॉयल कर लेना है कीमे को यहाँ पर। तो मैं कवर लगा के रख दूँगी तकरीबन यहाँ पर 35 to 40 मिनट्स के लिए। तो चलें, वो एक पैन पे हमने जो एक चूल्हे पर हमारा जो है टमाटर बॉयल्ड हो रहा है और दूसरे पैन में हमने कीमा बॉयल करने के लिए रख दिया है। अच्छा जी, तो यहाँ पर देखिए हमारे जो टमाटर हैं ये यहाँ पर सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, इन टमाटरों को एक प्लेट में निकाल लूँगी, तीनों टमाटरों को। और मैं क्या करूँगी, इन टमाटरों को निकालने के बाद इनको ये जो स्किन है इनको रिमूव कर लूँगी। ये देखिए कितने अच्छे सॉफ्ट गल गए हमारे टमाटर ना। तो इनकी स्किन को हमने क्या करना है, रिमूव कर लेना है। उसके बाद मैं क्या करूँगी, इन तीनों टमाटरों को मिक्सी जार में डाल कर ना पीस लूँगी। तो मैं इन आप चाहे तो इनका फ़ाइन पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इनको जैसे थोड़ा सा रफली पीसूँगी, यानी थोड़े थोड़े से मुझे टमाटर के चंक्स भी चाहिए। चलिए जी, यहाँ पर हमने टमाटरों के छिलकों को हटाकर इनको पीस कर एक साइड में रख देते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने क्या करा, कीमा ले लिया है। कीमे को मैंने जो है यहाँ पर देखिए इसका पानी आप देखिए बस थोड़ा सा रह गया, तकरीबन यहाँ पर पानी तमाम का तमाम ड्राई हो गया है कीमे का। कीमा यहाँ पर हमारा बहुत अच्छे से गल भी गया है। देखिए मैं दिखा रही थी, बस थोड़ा बहुत पानी रह गया। चाहें तो आप इसको फ्लेम हाई करके इस पानी को यहाँ पर ड्राई भी कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर अब मैंने क्या करूँगी, यहाँ पर हमने क्या करना है, कवर लगा के रख देते हैं। जो थोड़ा बहुत पानी है इसको ड्राई कर लेते हैं। अच्छा, मैं आपको दिखा रही थी जो हमने टमाटरों को स्किन को रिमूव किया था ना, देखिए इसको मैंने कहा था ना हम मिक्सी जार में पीस लेंगे इसकी तरह दरदरा सा, कि थोड़े से टमाटर के चंक्स नज़र आए। तो ये देखिए हमने इस तरह से पीस लिया है यहाँ पर। चलिए, इतनी देर में हमने टमाटर को पीस लिया। इतनी देर में हमारे यहाँ पर थोड़ा बहुत पानी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ड्राई हो गया है, बस थोड़ा सा रह गया है। तो इसको चलें इसी तरह रहने देते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा रही थी, यहाँ पर कीमा हमारा अच्छे से गल गया है। इस स्टेज पर अगर तो आपको मेरी रेसिपी, मेरी वीडियो, मेरी मेहनत ज़रा सी भी अच्छी लग रही तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। और साथ के साथ जिन लोगों ने अभी तक दहली के जायके सब्सक्राइब नहीं किया है, तो काइंडली आप लोगों ने दहली के जायके को यहाँ पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि इससे मेरी हर नहीं आने वाली इसी तरह की टेस्ट रहती यम्मी रेसिपी आपको फौरी देखने को मिलेगी। रेसिपी को अपने फ्रेंड फैमिली में लाजमी शेयर भी किया करें। आप सबका बेहद शुक्रिया। तो चलें, कीमे वाली पतीली को हमने उतार कर एक साइड पर रख दिया। यहाँ पर हमने क्या किया, जो एक पैन
پین لے لیا ہے. اب ایک کھلے آپ نے منہ کا برتن لے لینا ہے. تو اس میں ہم نے جو ٹماٹروں کو پیس کے رکھا تھا نا، وہ ٹماٹر یہاں پر ہم نے اپنے پین میں شامل کر دیے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی تک ہم نے جو ہے قیمے میں آئل کا استعمال نہیں کیا ہے، آئل شامل نہیں کیا ہے. تو یہاں پر میں کیا کروں، ٹماٹر جو ہم نے پیسے ان کو تھوڑا سا میں نے پکا رہی تھی. اب میں نے یہاں پر 1/4 ٹی اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر دیا. آپ کو یاد ہوگا قیمے میں بھی ہم نے لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کیا تھا، تو یہاں اس لیے ہم دیکھ کر شامل کریں گے. تھوڑا سا میں نے اور لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کر دیا تھا. اچھے سے لہسن ادرک کے پیسٹ کو یہاں پر ہم اپنے ٹماٹر کے مکسچر میں مکس کر لیتے ہیں. اچھا جی، یہاں پر میں مکس کرنے کے بعد یعنی آپ سمجھو ٹماٹر کی نا ساتھ ساتھ بھنائی بھی کرتے جا رہا ہے لہسن ادرک پیسٹ کے ساتھ نا. یہاں پر میں نے 1/2 ٹیبل اسپون جو ہے کٹی ہوئی کالی مرچیں شامل کر دی. 1/2 ٹی اسپون میں نے پسا ہوا دھنیا شامل کر دیا ہے. 1/2 ٹی اسپون میں نے پسا ہوا زیرہ شامل کر دیا ہے. اور 1/2 ٹی اسپون میں یہاں پر شامل کر دوں گی پسا ہوا گرم مسالہ. تو ان تمام چیزوں کو اچھے سے ہم نے کیا کرنا ہے، اپنے ٹماٹر کے اس مکسچر میں مکس کر لینا ہے. یعنی ان تمام مسالوں کے ہم نے ٹماٹر کے پیسٹ میں اچھے سے بھنائی کر لینی ہے. تو یہ اب ہم شامل کر رہے ہیں جو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا پسا ہوا گرم مسالہ 1/2 ٹی اسپون، یہ اب ہم نے شامل کر دیا ہے. 1/2 ٹی اسپون سے تھوڑا سا کم ہم نے یہاں پر نمک شامل کر دینا ہے، کیونکہ ہم نے قیمے کو بوائل کرتے ٹائم بھی نمک ایڈ کیا تھا، اس لیے نمک آپ نے دیکھ کر شامل کر لینا ہے. اب ان تمام انگریڈینٹس کو، تمام اسپائس کو ہم اپنے ٹماٹر کے پیسٹ میں اچھے سے یہاں پر مکس کر لیتے ہیں، یعنی بھنائی کر لیتے ہیں. تو دیکھیں یہاں پر ہمارا ٹماٹر کا پیسٹ جو ہے ان تمام اسپائس کے ساتھ اچھے طرح سے بھون گیا ہے نا. اب میں کیا کروں گی، اب میں آئل شامل کروں گی. آپ کو پتہ ہے آئل کا استعمال ہم نے ابھی تک نہیں کیا، تو آئل ہم نے یہاں پر شامل کر دینا ہے. آئل آپ نے اپنے حسب ضرورت شامل کر لینا ہے. میں نے اپنے حساب سے حسب ضرورت شامل کیا ہے. آئل کو یہاں پر اچھے سے ہم نے اپنے ٹماٹر کے مکسچر میں اچھے سے مکس کر لینا ہے. اچھا جی، اچھی طریقے سے یہاں پر ہم مکس کر لیتے ہیں، بھنائی کر لیتے ہیں آئل شامل کرنے کے بعد. اچھا، جب میں نے آئل کو یہاں پر اچھے سے مکس کر لیا، تو اب میں کیا اب میں کروں گی یہاں پر قیمہ شامل نا. جو ہم نے قیمہ جو ہے بھون کر رکھا تھا، یعنی بوائل کر کے رکھا تھا نا، تو قیمے میں تھوڑا سا پانی، تو ہم یہ پانی سمیت ہی قیمے کو یہاں پر شامل کر دیتے ہیں. قیمہ شامل کرنے کے بعد ہمیں ٹماٹر کے اس مکسچر میں نا قیمے کو اچھے سے مکس کر لوں گی. یعنی اب ہم یہاں پر فلیم کو تھوڑا سا ہائی کر کے نا یہاں پر قیمے کے اچھے سے ہم نے بھنائی کر لینی ہے، تاکہ یہاں پر جو ہمارے قیمے میں پانی تھا وہ بھی ڈرائی ہو جائے، اور جو ٹماٹروں میں جو پانی ہوگا وہ اس میں سے بھی اچھے طریقے سے قیمے کے ساتھ بھن جائے. اچھے سے اب ہم نے فلیم کو ہائی کر کے یہاں پر بھنائی سٹارٹ کر دینی. آپ کو پتہ ہے جتنا اچھی ہم بھنائی کریں گے اتنی ہی ریسیپی یا اتنی ہی وہ ڈش ہماری زبردستی بن کر تیار ہوگی. آپ لوگوں نے کبھی ہائی وے روڈ پر کبھی آپ کا گزر ہو، یا کبھی آپ نے ہائی وے پر یہ قیمہ کھایا ہو، یا جن لوگوں نے کھایا ان کو پتہ ہے کہ کیسا یہ قیمہ ہوتا ہے، کس طرح سے یہ بنتا ہے. یعنی اگر آپ لوگوں نے کبھی اس قیمے کو ٹرائی نہیں کیا تو ایک بار میرے کہنے سے یہ ہائی وے اسٹائل کا قیمہ ضرور بنائیے. بہت ہی مزے کا بنتا ہے، اور آپ نے دیکھا بنانا تو کتنا بے حد آسان ہے. ایک پین پہ آپ نے ٹماٹروں کو بوائل کیا، ایک پین پہ آپ نے قیمے کو پکا لیا، اور بس. اور مسالے دیکھیں آپ نے کتنے ہی گھر کے ہم نے گنے چنے مسالوں کا استعمال کیا ہے. صرف 3-4 مسالوں سے زبردست سا ہمارا قیمہ بن کر ہائی وے اسٹائل کا تیار ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. ہمیں کچھ بھی بازار سے نہیں لینا پڑا، صرف گھر کے ہی مسالوں سے ہم نے اس قیمے کو ریڈی کر رہے ہیں. بس آپ دیکھ رہے ہیں جو تھوڑا بہت پانی ہے، اس تمام پانی کو ہم نے ڈرائی کر لینا ہے. بالکل ہم نے اس کو بھنا ہوا قیمہ بنا لینا ہے. تو تمام پانی ہم نے ڈرائی کر لینا ہے. لاسٹ میں ہم شامل کر دیں گے یہاں پر کٹی ہوئی ہری مرچیں. میں نے کیا 2 عدد ہری مرچیں لی، ان کو یہاں پر کاٹ کر شامل کر دیا ہے. اچھا، اب یہاں پر ہری مرچوں کو میں مکس کر لوں گی. اچھا، یہاں پر ہم نا 1/2 لیمن آپ نے اسکویز کر دینا ہے. اس کی ویڈیو مجھ سے مس ہو گئی ہے. آپ نے اس مومنٹ پہ 1/2 نیبو جو ہے اس کو یہاں پر نیبو کا جوس شامل کر دینا ہے. اس کے بعد خوشبو کے لیے ڈھیر سارا کٹا ہوا ہرا دھنیا شامل کر دیں گے یہاں پر ہم، اور مکس کر لیتے ہیں ہری مرچیں، نیبو کے رس کو، اور یہاں پر ہرے دھنیا کو. اور لیجیے جناب، یہ زبردست سا چٹپٹا سا ہمارا ہائی وے اسٹائل کا قیمہ بن کر تیار ہو گیا ہے. اب اس کو جو ہے ہم اپنی سرونگ پلیٹ میں نکال لیتے ہیں. اب اس گرما گرم ہائی وے اسٹائل کے قیمے کو آپ لوگ روٹی کے ساتھ، چپاتی کے ساتھ، پراٹھے کے ساتھ کھائیے. یعنی آپ اگر اس کو پوری پراٹھے کے ساتھ بھی کھائیں گے تو بہت ہی مزے کا لگے گا. جس طرح بھی آپ کھائیں گے، جس سے بھی آپ کھائیں گے، یقین کریں بہت ہی مزہ آنے والا ہے. اچھا، یہ ریسیپی کو آپ لوگ دعوت میں بھی بنا سکتے ہیں، اور کوئی اچانک سے مہمان آ جائے تو بہت جلدی آپ نے دیکھا یہ بننے والی ریسیپی ہے. ادھر مہمانوں کو آپ نے باتیں کریں، ادھر آپ کا جھٹپٹ قیمہ تیار ہو جائے گا. تو آئی ہوپ میری آج کی ریسیپی آپ لوگوں کو
पसंद आएगी, रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा, और रेसिपी बनाए तो मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी मेरी कैसी लगी जब आप लोगों ने बनाई। तो चलें चलती हूँ, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह मज़े मज़े की यमी रेसिपी लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर होते हैं। जब तक के लिए मुझे समरीन अकमल को दहली के जायके से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।